अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अहद हडक। आप देख रहे हैं महाज न्यूज़। आज हम बात करेंगे मौजूदा हुकूमत की कारकर्दगी के हवाले से कि उसने तो बड़े दावे किए थे कि हम मुल्क के हालात जो है उसको ठीक करेंगे। जिस दिन हमें हुकूमत मिल जाएगी तो हम सारी चीज़ों महंगाई जो है उसको ख़त्म कर देंगे और बिजली और गैस के जो रेट्स हैं उसको कम करेंगे और साथ में जो पेट्रोल की जो प्राइसेस है उसको कम करेंगे। लेकिन बदकिस्मती से जब से ये हुकूमत बनी है तब से महंगाई में मज़ीद इजाफ़ा होता जा रहा है और ये पता नहीं कि कहाँ ये सिलसिला रुकेगा। अब हालत इस नेक तक पहुँच चुकी है कि अगर ये पेट्रोल की प्राइसेस मज़ीद बढ़ाते हैं तो शायद कोई अवामी तहरीक जो है वो उठ जाए और इस हुकूमत के ख़िलाफ़ निकले और अपने घरों से और इस हुकूमत को चलने ना दे। मुझे लगता है कि ये हुकूमत होश के नाखून लेगी और कोई मनसूबाबंदी करेगी जिससे ये महंगाई जो इन्फ्लेशन है या जो पेट्रोल की कीमत की वजह से जो दीगर चीज़ों पे जो असर पड़ता है उसको रोकने की कोशिश करेंगे। मैं उम्मीद रखता हूँ कि हम ये एक्सपेक्टेशन कर सकते हैं कि अभी तो शायद ये एक जो क्वार्टरली लायबिलिटीज़ होती है गवर्नमेंट की, शायद उसकी वजह से जो इनको पेमेंट करने होते हैं उसकी वजह से उसमें कमी हो, बहुत ज़्यादा टैक्सों की वजह से, टैक्सेस जमा ना होने की वजह से, या हुकूमत जो बदली है इस 2 महीनों में उसमें जो टैक्सेस का जो असर पड़ा है उसकी वजह से शायद ये स्टेप उसने उठाया हो। लेकिन 10 तारीख में जो बजट जो अगला पेश करने जा रहे हैं उससे ये सारी चीज़ें वाज़ेह हो जाएगी कि इन लोगों का क्या प्लानिंग है, इन लोगों की क्या मंसूबाबंदी है। ये सारी चीज़ें 10 तारीख को वाज़ेह हो जाएगी तो हम ये जो बजट जब पेश करेंगे फिर उसके बाद हम आप लोगों को बताएंगे कि ये हुकूमत कितना अवाम दोस्त पॉलिसी लेकर आई है। अभी तक जो इसने काम किए हैं वो तो सारे अवाम दुश्मन अगर कानून साजी की है या जितने भी टैक्सेस लगाए हैं, ये सारे जो स्टेप्स लिए हैं वो सारे स्टेप्स जो है वो अवाम दुश्मनी पर मबनी है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि ये जो अगला बजट ये पेश करने जा रहे हैं उसमें हमें ये अंदाज़ा हो जाएगा कि इस हुकूमत की क्या प्लानिंग है, वो अवाम को फैसिलिटेट करना चाह रहे हैं, क्या करना चाह रहे हैं। तो उसके मुताबिक हम आपको आगाह करेंगे और उसके ख़िलाफ़, इस हुकूमत के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाएंगे क्योंकि हम पाकिस्तानी हैं और हम पाकिस्तानी अवाम के साथ है और पाकिस्तान के साथ है। क्योंकि गरीब की आवाज़ अगर हम नहीं उठाएंगे तो कौन उठाएगा? क्योंकि ब्यूरोक्रेट्स को, जर्नल को और हमारे जो सियासतदान हैं इनको जो मुराद मिलते हैं, उनकी जो तेल की मद में पैसे मिलते हैं या जो वावड़ा वाले जो अहलकार है, जो ऑफिशियल है, उनको जो तेल मिलता है, उनको जो इलेक्ट्रिसिटी मिलती है, जो फ्री बिजली मिलती है, ये सारी चीज़ें जो हैं अगर आप ये लग्जरी लाइफ जो है उसको ख़त्म नहीं करते और आप अवाम पे इसी तरह टैक्सेस लगाते हैं और आप अवाम पे सिर्फ बोझ डालेंगे तो ये सरासर नाइंसाफ़ी होगी। और ये इसी तरह की पॉलिसियों की वजह से मुल्कों में इनकलाब आता है और लोग जो है वो सड़कों पे निकल आते हैं और अपने हुक्मरानों के ख़िलाफ़ निकल आते हैं और ये इसको फिर रोकने वाले और इसको फिर दबाने वाले कोई नहीं होता। एक मर्तबा लोगों में ये हिम्मत आ जाए कि हमने अपने हक़ के लिए निकलना है और ये जो हमारे हुक्मरान है इसका हमने एहतिसाब करना है, इसको हमने अकाउंटेबल ठहराना है।
اگر یہ اسی طرح ٹیکسز لگاتے رہیں گے اور اپنی جو مراد ہے، جو اپنی جو عیاشیاں ہے اس کو کم نہیں کریں گے، اور صرف یہ ٹیکسز جو ہے وہ صرف غریب لوگوں پر ہی لگائیں گے، تو اسی طرح یہ ملک اس طرح نہیں چل سکتا۔ یہ ہم امید کرتے ہیں کہ عوام جو ہے وہ آئندہ جو بجٹ ہے اس کو جب پیش کیا جائے گا پی ملین کی جانب سے، جو موجودہ حکومت ہے، جو پی ڈی ایم کی جو حکومت ہے، تو اگر یہ عوامی دوست بجٹ نہ ہوا، اس میں بھی یہ جو لیجسلیشن کر رہے ہیں، جو نیب میں ترمیم کی ہے، جو جتنی بھی ترمیم کی ہے، اور الیکشن کمیشن نے، اور یہ ووٹ کے حق میں، اور یہ جتنی بھی الیکشن ان لوگوں نے چینجز کی ہے، ترمیم کی ہے، یہ صرف اپنے فائدے کے لیے کی ہے۔ تو اسی طرح اگر یہ پالیسی میکنگ اور اسی طرح یہ لیجسلیشن کرتے رہے تو یہ وقت دور نہیں ہے کہ خان صاحب جو ہے وہ پی ٹی آئی جو ہے وہ دوبارہ 2/3 میجارٹی بھی سے بھی آ سکتی ہے، ان کی حکومت آ سکتی ہے، کیونکہ موجودہ جو حکومت بنی ہے اس میں اگر جتنی بھی پارٹیاں ہیں، اگر وہ اسی طرح اپنی منمانیاں کرتے رہیں، اپنے ذات کے لیے پالیسیاں بناتے رہیں، تو یہ لوگ کب تک برداشت کریں گے؟ اس کو برداشت نہیں کیا جائے گا۔ تو میں امید رکھتا ہوں کہ یہ جو موجودہ حکومت ہے یہ عوام دوست بجٹ لے کر آئے گی، اور بجٹ میں جتنی بھی پیٹرول کی جو قیمت اس لوگوں نے بڑھائی ہے، اور اب بھی جو بات چیمگوئیاں ہو رہی ہے کہ شاید کل سے پیٹرول جو ہے وہ پھر مہنگا ہو جائے گا، 237 تک پہنچ جائیں گی۔ یہ جو بجٹ ہے اس میں پیٹرول کی پرائسز کا اور باقی جو کموڈیٹیز ہے، جو یہ ہماری جو روزمرہ کی استعمال کی اشیاء ہے، اس کی قیمتوں میں کمی کریں گے، اور یہ جو الیکٹریسٹی میں جو بل جو ہے اس کو لوڈ شیڈنگ میں جو اضافہ ہوا ہے، اور بجلی کے فی یونٹ میں جو اضافہ کر رہے ہیں، ان سب کو واپس لیں گے اور ملک کو ایک ایسے ٹریک پر لائیں گے کہ جس سے عام شہریوں کو اور پاکستان کا فائدہ ہوگا۔ اور یہ سخت پالیسی لیں گے۔ اگر سخت پالیسی مطلب صرف عوام پہ ٹیکس نہیں لگائیں گے، سخت پالیسی کا مطلب یہ ہے، سخت اقدامات کا مطلب یہ ہے کہ بیوروکریٹ سے، جرنل سے، ججز سے اور پولیٹیشین سے، یہ ان ساروں سے جو مراد ہے، جو فیسیلیٹیز ہے جو ان کو ملتی ہے، وہ سب واپس لینی چاہیے۔ جو ہاں اگر پوری طرح واپس نہ لی جائے لیکن 50% تک، 40% تک، 30% تک کٹوتی جو ہے اس کو لازماً یقینی بنایا جائے۔ اس طرح عوام پھر لوگ جو ہے وہ اس پالیسی کو، اس حکومت کی جو اقدامات ہے اس کو سراہیں گے، کیونکہ یہ جو سارا بوجھ اگر آپ عوام پہ ڈالیں گے اور اپنی جو عیاشیاں ہیں اور اپنی جو منمانیاں ہیں اس کو آپ کرتے رہے تو اس طرح تو نہیں چلے گا۔ اور یہ ڈیموکریٹک پروسیس ہے، اور یہ ڈیموکریٹک پروسیس میں یہ جو پی ڈی ایم کی حکومت بنی ہے، یہ ساری پارٹیوں کا نقصان ہوگا، اور یہ تحریک انصاف کی حکومت کو شاید پھر وہ 2/3 میجارٹی میں لے کر آئی، کیونکہ اگر اسی طرح کی پالیسیاں یہ بناتے رہے، عوام دوست پالیسیاں، عوام کے لیے کوئی ریلیف نہ لے کر آئے، مہنگائی کے نام پر نکلے تھے اور خود مہنگائی جو ہے اس کو اور مزید بڑھاوا دیا، تو یہ ایک الارمنگ سچویشن میں جا رہے ہیں۔ تو ہم امید رکھتے ہیں کہ اگلے بجٹ میں جو الیکشن جو ہونے جا رہے ہیں، جو شاید یہ سال یا جو اگلے آنے والا جو سال ہے، ویسے تو وہ الیکشن ایئر 2023 ہے، لیکن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ 2022 میں بھی الیکشن ہو جائے، تو یہ اس موجودہ جو حکومت ہے، پی ڈی ایم کی جو حکومت ہے، اس کے لیے یہ بہت نقصان دہ ہوگا، اور ان کو اپنی پرفارمنس پر دھیان دینا چاہیے، اور ملک کے لیے، پاکستان کے غریب عوام کے لیے فیصلے کرنے چاہیے۔ شکریہ۔